बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपकी स्क्रीन पर मेरे सोशल मीडिया चैनल्स के लिए मैं हूं आपके साथ सलीम आवान। दो उन्वानात पर, दो मामलों पर आज हम बात करेंगे। पहले तो हम बात करेंगे कि बैरून मुल्क पाकिस्तानी लोगों के एहतजाज से मुतल्लिक, और दूसरे हम जो मामले पर बात करेंगे वो ये है कि पाकिस्तान बैरूनी ममालिक में, खुसूसन अरब ममालिक में पाकिस्तानी भिखारियों से मुतल्लिक। आप जानते हैं कि लंदन में जो खबरें हमने देखी हैं कि लंदन में पाकिस्तान के वफाकी वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ पर हमले को रिपोर्ट किया गया है। कहा गया कि छुरी से उनके ऊपर हमला करने की कोशिश की गई है। ट्रेन में वो सफ़र कर रहे थे, उन पर जुमले कसे गए हैं, ऐसा मतलब एक ख़बर आपने भी सुनी, मैंने भी सुनी। और फिर कहा गया कि पाकिस्तान हुकूमत ऐसे मामलात पर शदीद एक्शन लेने से मुतल्लिक सोच रही है, एक्शन ले रही है। और इसीलिए ख्वाजा आसिफ पाकिस्तानी हाई कमीशन भी गए हैं और वहाँ पर मकामी पुलिस को उन्होंने शिकायत भी की है। इससे पहले काजी फाइज ईसा से मुतालिक भी हमने बात की थी अपने इससे मेरे ख्याल से पहले की वीडियो में, इससे पहले की व्लॉग में, और हमने भी यकीनन उसकी मजम्मत की थी। काजी फाइज ईसा साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पर भी इसी तरह से हमला किया गया, इसी तरह से उनके ऊपर प्रोटेस्ट किया गया। मुकदमात दर्ज किए गए हैं, मुकदमात दर्ज किए जाएंगे। हुकूमत कहती है कि पाकिस्तान में भी हम इस पर मुकदमात दर्ज कर रहे हैं, जबकि लंदन में भी इस पर मुकदमात दर्ज करवाए जाएंगे। पासपोर्ट मनसूख कर दिए जाएंगे उन लोगों को जिन्होंने हमला किया है, उनके आईडी कार्ड भी मनसूख कर दिए जाएंगे या ब्लॉक कर दिए गए जिन्होंने हमला किया है। इसी तरह सऊदीया में बैतुल्लाह शरीफ में भी इस किस्म का एक वाक़या पेश आया था। तो एक तो ये है कि ये अच्छा नहीं है, मुल्क के लिए अच्छा नहीं है। जैसे मैंने पहले कहा था कि हमारे लाख इख्तलाफात हों, कि किसी मामले पर किसी से हमारी राय ना मिलती हो, किसी शख्स को हम इल्ज़ाम दें कि उसने अच्छा नहीं किया, कुछ बुरा किया है, तब भी बैरूनी मुल्क जाकर हम इस किस्म के प्रोटेस्ट हरगिज़ नहीं कर सकते, हरगिज़ हमें नहीं करना चाहिए। और फिर उन ममालिक में कि जहाँ पे एहतजाज की सिरे से रिवायत ही नहीं है, अरब ममालिक जो है वहाँ पे एहतजाज की रिवायत नहीं है, वहाँ पे अगर आप कर रहे हैं तो आपको मेहमान के तौर पर ट्रीट किया जाता है। और वो सख्त मतलब तरीका नहीं इख्तियार किया जाता जो मकामी लोगों के साथ किया जाता है। लेकिन फिर कहा जाए कि मुल्क की इज़्ज़त और तौक़ीर के लिए ये कोई अच्छे मामलात नहीं हैं, ऐसे नहीं किया जाना चाहिए। देखिए, किसी चोर को, किसी डाकू को किसी झूठे को आप न चोर कह सकते हैं, न झूठा कह सकते उसके मुंह पे, न उसे डाकू कह सकते हैं, क्योंकि वो साबित नहीं हुआ। फिर सीधी सी बात है, ये तो सियासी मामलात हैं, ये तो सियासी मामलात हैं। आप एज ए इंडिविजुअल आप पाकिस्तानी के तौर पे खुद को देखें और फिर सियासी मामलात को देखें। वो पिछली वीडियो में, पिछले व्लॉग में मैंने कहा था कि मुकदमात तो कायम हो जाते हैं, फिर मुकदमात ख़त्म भी हो जाते हैं। सियासी मामलात होते हैं, अगर वो मामलात ठीक हैं तो वो ख़त्म कैसे हो गए, अगर वो ठीक नहीं थे तो वो मुकदमात कायम कैसे हो गए। किसी भी गलत शख्स को, किसी भी झूठे शख्स को, किसी भी इल्ज़ाम पर आप उस पर इस तरह से हमलावर नहीं हो सकते। मुल्क मुआशी तौर पर मसाइल का शिकार है। हम कहते हैं कि मुल्क को लूट लिया गया है, यकीनन कहीं तो पैसा हमारा गया, लेकिन देखिए, हो सकता है जिस पर आप हमलावर हो रहे हो, मतलब मैं किसी एक शख्स का नाम लेके नहीं कह रहा हूं, हो सकता है कि जिस पर आप हमला कर रहे हो उसने ऐसा किया ही ना हो, उस पर इल्ज़ाम हो। ये तो चले खैर सियासी बातें हैं, उस पर हम बात ना करें, साबित होना ना होना। मुल्क हमारा, मुल्क की मैशत की खराबी का जिम्मेदार कौन है, इस पर भी अलग से बात की जा सकती है। इस पर भी फिर वही बात कि मुल्क की मैशत को ख़राब करने वालों को मतलब पहले अगर न जाए तो, जैसे मैं पहले पिछले व्लॉग में कहा था कि आसिफ अली जरदारी से शुरू करें, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो से शुरू करें, आप नवाज शरीफ की बात करें, आप शहबाज शरीफ की बात करें, हमजा शहबाज शरीफ की बात करें, इमरान खान की बात करें, और इनके तमाम हिमायतों की बात करें, उन पर भी मुकदमात हुए और फिर वो मुकदमात ख़त्म भी हो गए। अब देखिए, आप बैरूनी मुल्क गए हुए हैं, वहाँ पे आप सफ़ीर हैं अपने मुल्क के। एक बात कि आपका एक एक कदम जो है वो मुल्क की इज्जत या बेइज्जती या बेतौकीरी का बायस बन सकता है, और उसके साथ साथ आप वहाँ पे मुआश कमाने के लिए गए हैं। अगर आप पे मुकदमा हो जाता है, अगर वो मुल्क आपको डिपोर्ट कर देता है, आपको बैन कर देता है, आपका मुल्क आपका पासपोर्ट मनसूख कर देता है, तो यकीन जाने सियासतें रह जाती हैं। और ये भी बहुत बड़ी बात है कि सियासी लीडर कारकुनान को जानते भी नहीं, और वो कारकुनान जब ऐसा कर रहे होते हैं तो वो न सिर्फ मुल्क की बेतौकीरी का बायस बनते हैं, उनके अपने भी मामलात ख़राब होते हैं। दूसरी खबर का हम जिक्र करें तो मैं खबर देख रहा था टीवी चैनल्स पर कि पाकिस्तान हुकूमत उम्रा ज़ायरीन से
حلفیہ بیان لے گی کہ وہ عمرہ کرنے کے لیے جب جائیں گے تو وہاں پہ جا کے بھیک نہیں مانگیں گے. میرے خیال 5 یا 4 ہزار، مجھے صحیح سے یاد نہیں آ رہا، 4 یا 5 ہزار بھکاریوں کو وہ سعودیہ سے ڈپورٹ کیا گیا. تو یہ کیا قابل شرم بات نہیں ہے؟ اور پھر یہ بھی دیکھیں کہ ہم عمرہ کرنے کے لیے جائیں، عمرہ کے ویزے پر جائیں اور وہاں پر بھیک مانگیں. کیا یہ شرم کی بات نہیں ہے؟ اور پھر یہ کیا شرم کی بات نہیں ہے کہ عمرے پر جانے والے سے حلفیہ بیان لیا جائے کہ میں وہاں پہ جا کے بھیک نہیں مانگوں؟ اور حکومت کر رہی ہے، حکومت نے جو ٹورز آپریٹرز ہیں انہیں کہہ دیا ہے کہ وہ عمرہ زائرین سے حلفیہ بیان لیں کہ میں وہاں جا کر بھیک نہیں مانگوں گا. شرم کی بات ہے، اپنے ملک کی بے عزتی اور بے توقیری کی بات ہے. بیت اللہ شریف کے نزدیک دیکھیں، بیت اللہ شریف اور مسجد نبوی کے ارد گرد دیکھیں، وہاں پہ بھیک مانگی جا رہی ہوتی ہے. اور بلکہ میں تو خود اس بات کا گواہ ہوں کہ میں نے خود بیت اللہ شریف میں دیکھا ہے کہ رات کے ہم وہاں پہ بیت اللہ شریف میں اندر بیٹھے ہیں، بیت اللہ کی زیارت کر رہے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ 2 وہاں کی مقامی عربی عورتیں جو اپنے بچوں کو ساتھ لے کے آئی ہیں. ہم تو قہوہ کہتے ہیں، وہاں پہ گاوا کہا جاتا ہے. آپ جانتے ہیں جو لوگ وہاں پہ ہوئے ہیں، وہ ان کا بڑا ٹریڈیشنل زبردست وہ گاوا، شاید وہ بھی کسی الیکٹرک کیٹل میں یا تھرماس میں لے کے آئی ہیں، ساتھ ان کے کپ شپ ہیں، بچے ہیں. اب 2 عورتیں پاکستانی، وہ انہیں میں تو یہی کہوں گا کہ گھیر لیتی ہیں، ان کے سامنے بولتی ہیں، منت سماجت کرتی ہیں، تو وہ اپنے گاؤن کے جیب سے چند ریال نکال کے اسے دے دیتی ہیں. پھر وہ اور اسے مطلب گھیرتی ہیں اور زیادہ اسے تقاضا کرتی ہیں. تو جو بھی پیکٹ ایک ان کے پاس ریال کا تھا، جتنے بھی ریال تھے وہ نکال کے دیتی تھی. اور آخر کار وہ تنگ ہو کے وہ جو کیٹل ان کے پاس پڑی ہوتی جن میں وہ گاوا کہوہ لے کے آتی، وہ بھی سرے سے اٹھا کے دے دیتی. مسجد نبوی کے گرد میں قرآن میوزیم سے ہو کے آ رہا تھا، تو وہاں پہ ایک برآمدے میں لائن لگی پڑی. لائن کیا لگی پڑی؟ ایک بیضوی شکل میں وہاں پہ ایک مطلب لوگ بیٹھے ہیں، اور یقین جانے وہ سارے پاکستانی تھے، کیونکہ میں تو چہرے سے پہچانتا ہوں، میں تو ان کے لباس سے بھی پہچانتا ہوں. وہاں پہ ایک بندہ کھانا لے کے آ رہا ہے جی، انہوں کو تقسیم کرنے کے لیے. یقین جانے کہ وہاں پہ ہمارے حجاج، ہمارے عمرہ والے لوگ بھاگ پڑتے ہیں اس کے پیچھے، اور وہ یلا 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 لیا کرتا وہاں سے مطلب نکل جاتا ہے. بے توقیری ہے ہماری. جہاں پہ لائنز لگی ہوتی ہیں، مفت میں کھانا تقسیم ہو رہا ہوتا ہے، وہاں پہ 99% ہم پاکستانی کھڑے ہوتے ہیں. ملک کی بے توقیری نہیں ہے. ہاں، کوئی بندہ اگر آپ کو آگے پیش کر رہا ہے، ایک صدقہ کر رہا ہے، خیرات کر رہا ہے، آپ کی خدمت کر رہا ہے، بے شک آپ اسے لے سکتے ہیں، وہ عزت کا مقام ہے. مفت کی لائنوں میں ہم کھڑے ہوتے ہیں. یہ دونوں چیزیں اب آپ ملائیں نا. ملک سے باہر جو میں نے کہا کہ ہم پروٹیسٹ کرتے ہیں تو اپنے ملک کی بے توقیری کا باعث بنتے ہیں، اور ان کے خلاف گورنمنٹ ایکشن لینی جا رہی ہے. یہ بات کہ ہم وہاں پہ جا کے بھیک مانگتے ہیں، وہاں پہ جا کے ہم مفت کی لائنوں میں کھڑے ہوتے ہیں، وہاں پہ جا کے ہمیں دیا جا رہا ہوتا ہے لیکن ہم ان سے چھیننے کی کوشش کرتے ہیں. ان کے لیے تربیت کی ضرورت ہے، ٹریننگ کی ضرورت ہے. جب ہمارا بچہ ایک غلط کام کر رہا ہوتا ہے اور ہم اسے نہیں روکتے ہیں پہلے دن، تو پھر وہ اس کی عادت بن جاتی ہے. یہ پہلے دن یہ کام کیا جا رہا ہے، جہاں پہ جب ہم ملک سے باہر کہیں پہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں، ہمیں جب منع کیا جاتا ہے تو پھر یہ معاملات نہیں بڑھتے. اسی طرح جب عمرہ زائرین یہاں سے جاتے ہیں، حج کے لیے لوگ جاتے ہیں، حج کے اور عمرے کی ویزا پر جاتے ہیں، تو یہاں سے اب میں نے دیکھا کہ عمرے کے لیے ڈھیر ساری تربیت گاہیں ہوتی ہیں، پریکٹس ٹریننگ سینٹرز ہوتے ہیں. ان کے ساتھ ساتھ اگر یہ بھی بتایا جائے کہ آپ وہاں پہ جا رہے ہیں تو آپ وہاں پہ اپنے ملک کے سفیر ہیں، وہاں پہ آپ نے کیسے بیہیو کرنا ہے، کیسے مس بیہیو نہیں کرنا کہ آپ اپنے ملک کی بے توقیری کا باعث نہ بنے. اس پہ ہمیں سوچنا بھی پڑے گا، سمجھنا بھی پڑے گا اور عمل کرنا پڑے گا. السلام علیکم.